अरहम, अरहम के बच्चे उठो ना, कब से उठा रही हूँ, उठ क्यों नहीं रहे? रोशान ने उसकी पुश्त पर रजिस्टर मारते हुए बोली। ओह रोश, उठ रहा हूँ, बस 5 मिनट और सोने दो। 5 मिनट बाद पक्का उठ जाओगे ना अरहम? वो यकीन दहानी करते हुए बोली। हाँ, बस 5 मिनट में पक्का उठ रहा हूँ। वो उसे कहते हुए दोबारा करवट बदल कर सो गया। रोशान मुतमईन अंदाज में अरहम के कमरे से निकली थी। या अल्लाह, ये अरहम अब तक नहीं आया ना रुखसाना? जी भाभी, अब तक नहीं आया, रुखसाना बेगम हंसते हुए बोली। या अल्लाह, इस लड़के का मैं क्या करूं? सही का परेशान किया हुआ है इसने मुझे। वो कुर्सी पर बैठती सर पकड़ गई थी। ओहो भाभी, क्या हो गया है आपको? छोटा है अभी, वो बड़े होते होते समझ जाएगा सब। अभी उसकी उम्र ही क्या है? रुखसाना बेगम उन्हें समझाते हुए बोली। हाँ, मैं ये तो नहीं कहती कि बहुत बड़ा हो गया है, पर अरमान भी तो इसी उम्र का था ना, जब इतना संजीदा था। वो यहाँ तक के पढ़ाई के लिए अमेरिका चला गया था इस उम्र में, और अरहम को कोई होश ही नहीं है। भाभी टेंशन न लें, वक्त के साथ साथ ठीक हो जाएगा, रुखसाना बेगम अंजिश बेगम को समझाते हुए बोली। वो इस बात में सर हिलाती उठ खड़ी हुई। अस्सलाम वालेकुम अम्मी। अस्सलाम वालेकुम ताई अम्मी। कैसी हैं आप दोनों? रोशाना किचन में दाखिल होती हुई बोली। अल्लाह का शुक्र बच्चे, हम तो बहुत अच्छे हैं, तुम बताओ तुम कैसी हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह ताई अम्मी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अरहम कहाँ है, अब तक नहीं आया? नहीं बेटा, उसी से तो हम इतना परेशान हैं, सुबह देर तक पड़ा सोता रहता है, कोई फिक्र नहीं है उसको किसी चीज की। या अल्लाह, ताई जान कोई पौन घंटे पहले मैं उसको उठाकर गई थी कि मुझे कॉलेज छोड़ दें। उसने मुझे कहा था बस 5 मिनट में उठ रहा हूँ। या अल्लाह, वो अब तक नहीं उठा। रोशनी सर पर हाथ रखती बाहर भागी थी। पीछे अंजीश बेगम अफसोस से सर हिलाती काम में लगी थी। रुखसाना बेगम मुस्कुरा दी थी। उन्हें अरहम अपने बच्चों जैसा प्यारा था। वो उसके खिलाफ किसी के मुंह से कोई बात सुनना पसंद नहीं करती थी। अरहम को बिगाड़ने में भी कहीं न कहीं रुखसाना बेगम का ही हाथ था। अरहम की पैदाइश के दौरान अंजीश बेगम को कुछ बीमारियां लग गई थी, जिस वजह से अरहम ज्यादातर रुखसाना बेगम के पास ही रहता था। इसलिए रुखसाना बेगम को वो बेहद प्यारा था। यहाँ तक कि वो अरहम के आगे रोशाने तक को नजरअंदाज कर देती थी। अरहम रोशाने उसके कमरे में दाखिल होती दहाड़ी थी। रंगत शिद्दत से तपकर अनार हो रही थी, बड़ी बड़ी आंखें गुस्से से बाहर को निकली हुई थी। अरहम, मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी अगर तुम अभी ना उठे। ओहो रोश, जाओ भी, कब से मेरा दिमाग खराब कर रही हो? कह रहा हूँ उठ रहा हूँ 5 मिनट में। 5 मिनट में? तुम 5 मिनट में उठ रहे हो? मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं अरहम, कोई पौन घंटे पहले मैं तुम्हें उठाकर गई थी। तब तुमने मुझसे कहा था कि तुम 5 मिनट में उठ रहे हो। 9 बजने वाले हैं, इस टाइम तक मुझे पहुंचना था यूनिवर्सिटी। वो तेज आवाज में चीखी थी। उसकी चीख सुनते अरहम झटके से उठ बैठा था। 9 बजने वाले हैं? रोज कहता हूँ उठाकर जाया करो, तुम मुझे छोड़कर क्यों चली जाती हो? वाह जी वाह, मतलब चिट भी मेरी और पट भी मेरी। तुम्हें उठाकर गई थी मैं, तुम निहायत ही ढीठ और 2 नंबर आदमी हो। तुमसे मुझे अच्छाई की उम्मीद ही नहीं रखनी चाहिए। अब उठोगे? हाँ हाँ, उठ रहा हूँ। जाओ भी मेरी माँ, अब चली जाओ। तुम अगले 15 मिनट में मुझे नाश्ते की टेबल पर मिलो, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो उसको धमकी देती उसके कमरे से निकली थी। हाँ हाँ, आ रहा हूँ। आई बड़ी मेरी माँ धमकी देने वाली। अरहम उसका मजाक बनाते हुए वॉशरूम भागा था। पीछे रोशाने उसको मारने के लिए दौड़ी थी। अस्सलाम वालेकुम छोटी अम्मी। अरहम पीछे से आता और रुखसाना बेगम को गले लगाता हुआ बोला। वालेकुम अस्सलाम, कैसा है मेरा बच्चा? रुखसाना बेगम उसके सदके वारी हुई थी। मैं ठीक हूँ, बस आपकी बेटी है ना, उसने मेरा जीना हराम करके रख दिया है। अरहम रोशनी को देखता हुआ बोला। रुखसाना बेगम रोशनी को घूर कर रह गई। अम्मी, ऐसी तो कोई बात नहीं है, उसको मैंने कितनी देर पहले उठाया था और अभी उठ कर आया है। देखें, अभी आधे घंटे पहले उसने कहा था कि 15 मिनट में आ रहा हूँ। ये अब भी आधे घंटे बाद ही आया है। बस लेट हो चुकी हूँ, अब मेरी फिजिक्स की क्लास खत्म हो चुकी होगी, इतना जरूरी टेस्ट था मेरा, वो अरहम को घूरते हुए बोली। उसके घूरने पर अरहम कान खुजाकर रह गया। सॉरी रोश, लेट हो गया थोड़ा। अब चलो उठकर नाश्ता करना। हाँ हाँ चलो। अरहम, जी अम्मी बोले। बेटा तुम्हें पता है ना आज रात अरमान आ रहा है, कितनी तैयारियां करनी है हमें। फटाफट से रोशनी को छोड़कर मार्केट से किचन का सामान लेते आना। ओके अम्मी, लिस्ट बनाकर दे दें, ले आऊंगा। वो निहायत ताबेदारी से कहता अंजिश बेगम को गले लगा गया था। वो बेसाख्ता उसके बालों को चूमकर मुस्कुराई थी। तुम चलो, मैं लेकर आती हूँ लिस्ट। ओके, आ जाएं। ओहो, आज तो बन्नों के सैयां जी आ रहे हैं, अरहम शरारत से बोला था। अरहम, अपनी बकवास बंद करो, बेफजूल मुझे चिढ़ाने की जरूरत नहीं है अभी, रोशाने ने बेहद गुस्से से बोली थी। ओहो, इतना गुस्सा क्यों हो रही हो रोश? अच्छा ही हुआ ना कि मैं लेट उठा, अच्छा हुआ तुम्हारा टेस्ट रह गया, वरना तुम हमेशा की तरह टेस्ट में कम नंबर ही लेकर आ रही होती। तुम हो ही इतनी कुड़मगज, वो रोशाने को चिढ़ाता हुआ बोला। कुड़मगज हो गए तुम, सबसे अच्छा पढ़ती हूँ अपनी क्लास में, वो नाक चिढ़ाती निहायत गुस्से से बोली थी। हाँ हाँ पता है भाई कि अपनी रोज सबसे अच्छी है, अब वो निहायत मोहब्बत से बोला था। पर जो भी बात है, अरमान भाई आ रहे हैं आज, बाय द वे तुम्हारी फीलिंग क्या है?
وہ دوبارہ شرارتی انداز میں روشانی سے پوچھنے لگا۔ میں نے کہا ہے نا ارحم، اپنے کام سے کام رکھو۔ اب کہ وہ قدرے گھبرا گئی تھی۔ اوہو، شرما رہی ہو؟ چپ کرو ارحم، اب کہ وہ اپنا رجسٹر اس کی پشت پر کھینچ کر مار گئی تھی۔ اوہو ظالم لڑکی، نہیں بول رہا کچھ بھی۔ اب وہ چپ چاپ ڈرائیونگ کرنے میں مصروف تھا۔ روشانہ اپنے چہرے کے رنگوں کو بمشکل چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ارحم، میرا بچہ اٹھ جاؤ، تمہیں پتہ ہے نا ہمیں ارمان کو لینے جانا ہے۔ رخسانہ بیگم نرمی سے ارحم کے سر پر ہاتھ پھیر رہی تھی جو گہری نیند سو رہا تھا۔ چھوٹی امی، بس تھوڑی دیر اور، میرا بچہ ارمان کی فلائٹ کا ٹائم ہو گیا ہے، ہمیں ابھی نکلنا ہے۔ اچھا بس 5 منٹ میں اٹھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، فٹافٹ سے اٹھ کر تیار ہو جاؤ۔ رخسانہ بیگم اس کے سر پر ہاتھ پھیرتی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ تھوڑی دیر میں وہ سب تیار ہوتے گاڑی میں بیٹھے تھے۔ سی گرین کلر کی فراک پہنے ہلکا ہلکا میک اپ کیے روشانی بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ روشانی کو دیکھ کر ارحم کی رگیں ظرافت بھڑکی تھی۔ کیوں روش، آج ہی رخصتی کرنے کا ارادہ بن گیا ہے؟ کیا واپسی میں ہی ارمان صاحب سے نکاح پڑھوانا چاہ رہی ہو؟ وہ روشانی کو دیکھتے شرارت سے بولا تھا۔ ارحم کے بچے، بدتمیزی مت کرو۔ وہ اس کی پشت پر مکہ مارتی منہ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئی تھی۔ اس کا چہرہ گلابی ہوا تھا۔ انزش بیگم اس کو دیکھتی ہنس پڑی تھی۔ کیوں تنگ کر رہے ہو میری بچی کو ارحم؟ ابھی تو آ رہا ہے میرا بچہ، شادی کب ہوگی یہ تو ہم نے آنے کے بعد ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے، تم اسے اتنا تنگ مت کرو ابھی۔ تو امی میں کون سا سچ کہہ رہا ہوں؟ تیار دیکھیں کتنا ہو کر جا رہی ہے، جیسے اس کی رخصتی آج ہے، اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں ارمان بھائی اس کو دیکھ کر واپسی پر نکاح ہی نہ پڑھوا لیں۔ فضول بکواس مت کرو، چپ چاپ گاڑی چلاؤ۔ بہت بولنے لگے ہو تم۔ انزش بیگم اسے ڈانٹتی ہوئی اپنا چہرہ موڑ گئی تھی۔ اب کہ ارحم چپ چاپ ڈرائیونگ کرنے میں مصروف تھا، روشانی بھی اپنے چہرے کے رنگوں کو چھپانے میں مصروف تھی، جو اس کے لاکھ چھپانے کے بعد بھی چھپ کر نہیں دے رہے تھے۔ ارحم اور تمام لوگ کھڑے وہاں ارمان کا انتظار کر رہے تھے۔ ان لوگوں کو وہاں پر کھڑے کافی ٹائم ہو گیا تھا، پر ارمان اب تک نہیں آیا تھا۔ اسی اثنا میں انہیں سامنے سے ارمان آتا ہوا دکھائی دیا۔ بلیک کلر کی ہوڈی پہنے، بالوں کو جیل سے سیٹ کیا ارمان بے حد خوبصورت لگ رہا تھا۔ اونچا لمبا نوجوان، چوڑی باڈی بنایا ارمان بے حد خوبرو مرد تھا۔ اسے دیکھ کر روشنی کی نظریں بے ساختہ جھکی تھیں۔ السلام علیکم امی۔ السلام علیکم چھوٹی امی، کیسے ہیں آپ سب؟ وعلیکم السلام، ہم سب ٹھیک ہیں بیٹا، آپ بتاؤ؟ انزش بیگم ارمان کو گلے سے لگاتی جذباتی ہوئی تھی۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام، کیسا ہے میرا شیر؟ میں ٹھیک ہوں، لیکن ذرا اپنی شیرنی کو دیکھ لیں کیسے شرما رہی ہے۔ روشانی جو مکمل طور پر ارحم کے پیچھے غروب ہونے کی کوشش کر رہی تھی، اس کے اس طرح کہنے پر اچھل کر سامنے آئی تھی۔ نہیں نہیں ارمان بھائی، میں تو نہیں چھپ رہی، یہ جھوٹ بول رہا ہے، اس کو بھی عادت ہے مذاق کرنے کی۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وہ گھبراتے ہوئے بمشکل بولی تھی۔ روشانی کو دیکھ کر ارمان تھوڑا سیریس ہوا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، تم بتاؤ؟ جی میں ٹھیک ہوں۔ وہ لوگ ادھر ادھر کی باتیں کر رہے تھے۔ ارمان باقیوں سے ملنے آگے بڑھ گیا تھا۔ پیچھے روشانی کی نظروں نے بڑی دور تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ وہ لوگ گھر پہنچ کر اپنے اپنے کمروں میں آرام کرنے کے لیے چلے گئے تھے۔ ارمان بھی اپنے کمرے میں ہی جا رہا تھا جب اسے یوسف صاحب اور انزش بیگم نے روک لیا تھا۔ جی امی، آپ لوگوں نے بلایا تھا مجھے؟ ہاں بیٹا، بیٹھو، تم سے بات کرنی ہے۔ یوسف صاحب اپنے برابر جگہ بناتے ارمان کو برابر میں بیٹھنے کی دعوت دے رہے تھے۔ ارمان دھیمے سے وہاں بیٹھا تھا۔ جی بولیں، کیا بات کرنی ہے؟ بیٹا خیر سے تمہاری تعلیم مکمل ہو گئی ہے، تم اچھی جاب بھی کر رہے ہو، اور تمہیں تو معلوم ہے کہ ہمارا اپنا بزنس بھی ہے، اور تمہاری شادی کی عمر ہو چکی ہے، رشتہ بچپن سے تمہارا روشنی سے طے ہو چکا ہے، تو تم بتاؤ شادی کرنے کا ارادہ کب تک کا ہے، کب کی تاریخ رکھیں؟ ارمان ان کی بات سنتے بے ساختہ سنجیدہ ہوا تھا۔ ہاں، کل حسن نے بھی مجھ سے شادی کی بات کی تھی کہ جیسے ہی ارمان پاکستان آئے تو ہم شادی کی ڈیٹ فکس کر دیں۔ ہم یہی تم سے پوچھ رہے ہیں کہ تم بتاؤ کب تک تمہاری شادی کریں، یا ہم اپنی ہی مرضی سے کوئی تاریخ طے کر دیں؟ وہ دونوں سوالی نظروں سے ارمان کو دیکھ رہے تھے جو اپنے پیروں پر نظر گاڑے بیٹھا تھا۔ امی پاپا، مجھے آپ دونوں سے یہی بات کرنی تھی کہ میں شادی نہیں کرنا چاہتا۔ اس نے اچانک ہی ان دونوں کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم بیٹا؟ جانتے ہو نا تمہارا اور روشانی کا رشتہ بچپن سے طے ہے۔ امی، مجھے روشانی سے شادی نہیں کرنی، میں کرسٹینا سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ کون؟ کرسٹینا؟ امی میرے ساتھ انگلینڈ میں پڑھتی تھی، وہ میری کلاس فیلو تھی، اور ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ تو تم یہ بات بھول گئے تھے کہ تمہارا رشتہ ہم نے طے کیا ہوا تھا؟ تمہیں یہ کرنے کے لیے باہر بھیجا تھا ہم نے۔ اب کہ یوسف صاحب بے حد غصے میں آ گئے تھے۔ پاپا میری بات تحمل سے سنیں، یہ تو میری مرضی ہے نا کہ میں کس سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور کس سے نہیں۔ مجھے نہیں کرنی روشانی سے شادی۔ آپ کیسے بھی کر کے حسن چاچا کو منع کر دیں۔ ارمان نے آنکھیں جیسے ماتھے پر رکھ لی تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہو رہا، اور نہ ہی ہم حسن کو منع کریں گے۔ تم کرسٹینا کو بھول جاؤ، اور اب تم کبھی بھی انگلینڈ واپس نہیں جاؤ گے۔ ہم تمہاری شادی کی تاریخ کل ہی رکھ دیں گے، اور تمہاری شادی روشنی سے ہی ہوگی۔ یہ بات اپنے دماغ میں بٹھا لو۔ ابو، میں روشنی سے شادی نہیں کرنا چاہتا، اور میں روشنی سے شادی نہیں کروں گا۔
वो ज़िद्दी अंदाज में कहता उठ खड़ा हुआ था। अंजिश बेगम को जैसे होश आ गया था। इससे पहले कि वो बेहोश होकर गिरती, अरमान ने आगे बढ़कर उनको सहारा दिया था। अम्मी, अम्मी क्या हो गया आपको? वो निहायत परेशान हुआ था। बेटा ऐसे मत करो अपनी माँ के साथ, बुढ़ापे में हमारी नाक मत काटो, ये रिश्ता बचपन से तय है। रोशाने के दिल में कितने अरमान होंगे। यहाँ तुम्हारी शादी की तैयारियां चल रही हैं और तुम ये क्या कह रहे हो? अंजिश बेगम कहते कहते बुरी तरह रो पड़ी थी। अम्मी मेरी बात समझने की कोशिश करें, जहाँ मेरा दिल ही नहीं है वहाँ मैं शादी कैसे कर सकता हूँ? मैं क्रिस्टीना से ये वादा करके आया हूँ कि मैं वापस जाकर उससे शादी करूंगा। हमारी बात का कुछ नहीं, क्रिस्टीना के वादे के लिए तुम हमारी नाक कटवा कर वापस चले जाओगे? वो नहायत दुख से अरमान को देखते हुए बोली थी। यूसुफ साहब बिल्कुल खामोश बैठे थे। जो भी हो अम्मी, मैं ये शादी नहीं करूंगा। इससे पहले कि वो उठकर कमरे से बाहर निकलता, अंजिश बेगम की बात ने उसके बढ़ते कदम रोक लिए थे। तुम्हें मेरी कसम है अरमान, तुम्हें ये शादी करनी पड़ेगी। मैं या तुम्हारे बाबा इस उम्र में कोई बेइज्जती सहन नहीं कर सकते। वो उसका हाथ पकड़ती, खींचकर उसे सोफे पर बिठाती, उसे अपने गले से लगाती, फूट फूट कर रो दी थी। बेटा इस उम्र में हमारी इज्जत का ख्याल करो, तुम्हें मेरी कसम है। तुम्हारी शादी रोशनी से ही होगी। मेरे बच्चे, रोशनी बहुत अच्छी बच्ची है। कल हम तुम्हारी तारीख लेने जाएंगे। तुम्हें कोई एतराज तो नहीं है? उसने आहिस्तेगी से नफी में सर हिलाया था। यूसुफ साहब उठकर उसे बेसाख्ता अपने गले से लगा गए थे। तुम वाकई मेरे फर्माबरदार बेटे हो। उनके गले से लगा अरमान दूर कहीं सोचों में गुम था। न जाने अब आगे क्या होने वाला था। सालार साहब और रुकैया बेगम की शादी पसंद से हुई थी। शादी के 1 साल बाद यूसुफ साहब की शक्ल में उनकी जिंदगी में खूबसूरत तोहफा आ गया। अभी यूसुफ 3 साल का ही हुआ था कि अल्लाह ने उन्हें हसन से नवाज दिया। हसन की पैदाइश में रुकैया बेगम को कुछ ऐसी पेचीदगियों का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से रुकैया बेगम दोबारा माँ बनने की नेमत से महरूम हो गई थी। दिन पर दिन गुजरते चले गए। यूसुफ साहब ने जैसे ही जवानी में कदम रखा, रुकैया बेगम और सालार साहब ने उनकी शादी अंजिश बेगम से कर दी। जिंदगी पुरसुकून गुजर रही थी। शादी के 2 साल बाद अंजिश बेगम की गोद में अरमान आ गया। मानो कि पूरे खानदान की गोद में जैसे कोई खिलौना आ गया हो। अरमान के 4 साल होते ही अंजिश बेगम को दोबारा खुशखबरी मौसूल हुई थी। घर भर में दोबारा से खुशी की लहर दौड़ गई। 9 महीने के कड़े इंतजार के बाद अंजिश बेगम ने अरहम को जन्म दिया और अरहम घर भर में सबका बेहद लाडला था। अरहम के 1 साल के होते ही हसन साहब की शादी रुखसाना बेगम से कर दी गई। शादी के 3 साल बाद अल्लाह ने रुखसाना बेगम और हसन साहब को रोशानी से नवाजा। रोशनी की पैदाइश के फौरन बाद यूसुफ साहब और हसन साहब ने मिली भगत से अरमान और रोशाने का रिश्ता तय कर दिया। वक्त गुजरता चला गया, बच्चे बड़े होते चले गए। अरहम और रोशनी दोस्त थे, जबकि अरमान हमेशा से ही अलग थलग रहता था। घर भर में अरमान और रोशाने के रिश्ते का जिक्र किया जाता था, जिसकी वजह से रोशनी के दिल में अरमान की पसंदीदगी आ गई थी। वक्त के साथ साथ वो पसंदीदगी कब मोहब्बत में ढल गई उसे पता ही ना चला। अरमान के इंटर करने के फौरन बाद यूसुफ साहब और अंजिश बेगम ने अरमान को पढ़ने के लिए इंग्लैंड भेज दिया था। अरहम के इंटर करने के बाद उसे भी बाहर जाने की पेशकश की गई, पर अरहम ने साफ इनकार कर दिया। उसे पाकिस्तान में ही रहकर पढ़ना था, अपने घर वालों के साथ रहकर पढ़ना था। उसकी इस बात पर किसी ने कोई एतराज़ ना किया और वो पाकिस्तान में ही तालीम हासिल करने लगा। इस सब के बावजूद भी यूसुफ साहब और अंजिश बेगम को अरमान ही प्यारा था। अरहम की देखभाल भी बचपन में रुखसाना बेगम ने ही की थी। अरहम रुखसाना बेगम को रोशनी से भी ज़्यादा प्यारा था। वो अक्सर रोशनी को घरक दिया करती थी। इसी वजह से कभी-कभार रोशनी अरहम से जेलस भी हुआ करती थी। बचपन से खेलते कूदते लड़ते झगड़ते बड़े हुए अरहम और रोशनी पहले से भी ज्यादा अच्छे दोस्त बन चुके थे। अरमान और रोशाने की शादी की तारीख पक्की कर दी गई। घर भर में शादी की तैयारियां जारी थी। अरहम रोशनी को बेहद तंग करता था। अरमान का नाम ले लेकर छेड़ता रहता था। इस वजह से दोनों की लड़ाई हो जाया करती थी। उनकी नोक झोंक में शादी का दिन आन पहुंचा था। आज रोशानी और अरमान की बारात थी। मेहंदी ढोलक के तमाम फंक्शन खैर खैरियत से गुजर चुके थे। अरहम बेटा, रोशानी को पॉलर से ले आओ, 8 बजे लेकर आना था उसे। अब तो 9 बज गए हैं। कॉल भी आई है उसकी कि तुम्हें लेने भेज दूं। जी जी छोटी अम्मी, बस जा रहा हूँ। ये बताएं मैं कैसा लग रहा हूँ? माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरा बच्चा बहुत प्यारा लग रहा है। ब्लैक कलर की शेरवानी पहने, बालों को जेल से सेट किए, क्लीन शेव चेहरा लिए वो बेहद खूबसूरत लग रहा था। सुर को सफेद रंगत, ऊंचा कद, हेवी कसरती बॉडी बनाए अरहम अरमान को भी पीछे छोड़ चुका था। वो बेतहाशा खूबसूरत था। सब्ज कलर की आंखें उसके सुर्ख और सफेद चेहरे पर बहुत जचती थी। लाइट ब्राउन बाल उसकी शख्सियत पर बहुत प्यारे लगते थे। गर्ज के वो एक खूबरू मर्द था जो किसी भी लड़की का आइडियल हो सकता था। अब चले भी जाओ मेरे बच्चे, ये अपनी तारीफ और भी करवानी है। जी जी छोटी अम्मी, बस जा रहा हूँ, आप फिक्र मत करें, मैं उसे लेकर फौरन हॉल पहुँच जाऊँगा। आप लोग भी निकलें बस। हाँ बेटा, बस हम भी निकल रहे हैं, अरमान भी सीधा हाल ही आएगा। चलें, ओके मैं जा रहा हूँ, फिर अल्लाह हाफिज। वो उनके गले लगता, उनकी पेशानी चूमता बाहर की तरफ बढ़ा था। वो कम से कम 5 मिनट से गाड़ी में बैठा रोशाने का इंतजार कर रहा था कि उसे सामने से रोशाने आती हुई दिखी। वो उसको देखकर बेसाख्ता दंग रह गया था।
ڈارک میرون کلر کا لہنگا پہنے وہ جیسے کوئی پری کی مانند محسوس ہو رہی تھی۔ میک اپ کر کے اس کے نقوشوں کو ابھارا گیا تھا۔ گلابی لبوں پر میرون کلر کا لپسٹک کوٹ کیے وہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ نازک سی جیولری اس کے نازک سی گردن پر بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے روشانہ کو آتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ اسی اثنا میں روشانے کا پیر اس کے لہنگے میں الجھا تھا، اس سے پہلے کہ وہ گرتی ارہم بھاگ کر اسے اپنی باہوں میں بھر چکا تھا۔ دھیان سے روش، جب اتنا بھاری لہنگا سنبھالا نہیں جا رہا تو تمہیں اتنا بھاری لہنگا پہننے کی کیا ہی ضرورت تھی؟ وہ اسے اٹھاتا اچھا خاصا ڈپٹ چکا تھا۔ ابھی گر جاتی تو تمہاری شادی کا دن ہے آج روش۔ اچھا بس کر دو، گری تو نہیں نا؟ تم نے بچا تو لیا ہے مجھے، روشانے نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ویسے تھینک یو ارہم، اگر تم مجھے نہ بچاتے تو ضرور آج کا میرا فنکشن خراب ہو جاتا۔ دیکھو کتنی مشکل سے اتنا پیارا میک اپ ہوا ہے میرا۔ وہ چہرہ اوپر کیے اسے اپنا میک اپ دکھا رہی تھی۔ کس نے کہا تمہارا میک اپ اچھا ہوا ہے؟ بالکل چڑیل جیسی لگ رہی ہو۔ پتہ نہیں ارمان تمہارے ساتھ کیسے گزارا کرے گا تم جیسی چڑیل کے ساتھ۔ واٹ دا ہیل، کیا یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ میں چڑیل لگ رہی ہوں؟ تم ہوگے چڑیل، تمہاری بیوی ہوگی چڑیل، تمہارے بچے ہوں گے سارے کے سارے چڑیل۔ آئندہ کے بعد اگر مجھے اور ارمان کو کچھ بولا تو میں تمہاری زبان کا قیمہ بنا دوں گی۔ وہ نہایت غصے میں بولی تھی۔ وہ اس کے غصے پر کہا لگا کر ہنس دیا تھا۔ مذاق کر رہا ہوں روش، واقعی تم بہت پیاری لگ رہی ہو۔ اس کا لہنگا پکڑتے آہستہ آہستہ اسے لا کر گاڑی میں بٹھاتے خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے گاڑی سٹارٹ کرتا ہال کے راستے پر ڈال چکا تھا۔ ماشاء اللہ روشنی کتنی پیاری لگ رہی ہو۔ رخسانہ دیکھو تو اپنی روشنی کتنی پیاری لگ رہی ہے، انزش بیگم مسکراتے ہوئے رخسانہ بیگم سے بولی تھی۔ جی بھابی ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہے، چلیں بھابی اسے لے کر باہر چلتے ہیں، حسن صاحب کہہ رہے ہیں نکاح کا ٹائم بس ہونے ہی والا ہے۔ ہاں چلو۔ وہ دونوں روشنی کو سہارے سے اٹھاتی باہر کی طرف بڑھی تھی۔ رخسانہ بیگم اور انزش بیگم روشانے کو صوفے پر بٹھاتی راز و نیاز کرنے آگے بڑھی تھی۔ روشانے کو حیرت ہوئی تھی کہ اب تک ارمان نہیں آیا تھا، ان لوگوں کو بھی آئے ہوئے کم از کم پون گھنٹہ ہو چکا تھا، شاید سیلون میں دیر ہو گئی ہوگی۔ وہ خود کو دلاسے دیتی ٹیک لگا کر بیٹھ گئی تھی۔ انتظار کرتے کرتے کافی دیر گزر گئی لیکن ارمان نہ آیا۔ اب کہ وہ حقیقتاً پریشان ہو گئی تھی۔ اس کے سنہری آنکھیں اپنی تمام گھر والوں کو ڈھونڈ رہی تھیں جو کہ اس ٹائم اسے کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ حسن صاحب اور یوسف صاحب کافی دیر سے ارمان کو کال کر رہے تھے۔ ارہم بھی ارمان کو ڈھونڈنے کافی دیر سے نکلا ہوا تھا۔ ارہم کو اکیلے واپس پہنچتے دیکھ سب کے چہروں پر حقیقتاً فکر مندی دوڑ گئی تھی۔ مہمانوں میں بھی اب چیمگوئیاں شروع ہو چکی تھیں۔ کیا ہوا ارہم بیٹا، ارمان کا کچھ پتہ چلا؟ یوسف صاحب نے نہایت پریشانی سے ارہم سے پوچھا تھا۔ نہیں ابو، میں نے بھائی کے تمام دوستوں کے گھر بھی پتہ کر لیا، سیلون بھی گیا، مگر کہیں بھی بھائی آج گئے ہی نہیں۔ وہ جو صبح گھر سے نکل کر گئے ہیں اس کے بعد ان کا کوئی اتا پتہ نہیں کہ وہ کہاں گئے ہیں کہاں نہیں۔ یا اللہ میرے مولا، اس لڑکے نے آخر ہماری ناک کاٹ ہی دی۔ انزش بیگم صوفے پر گرتی پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ یوسف صاحب تیزی سے حسن صاحب کے پاس پہنچے تھے جو نہایت پریشان لگ رہے تھے۔ حسن ہمیں معاف کر دینا، ہم اپنے بیٹے کی تربیت اچھی نہیں کر پائے، نہ جانے ہم سے کہاں کوتاہی ہو گئی، وہ جو آج کے دن ہمیں یہ سزا دے کر گیا ہے۔ بھائی میری بچی کا کیا ہوگا؟ غلطی تو کسی کی بھی ہو، سزا تو عورت کو ہی دی جاتی ہے نا؟ حسن صاحب بے ساختہ ان سے کہتے ہوئے رو دیے تھے۔ یوسف صاحب سے اپنے بھائی کی یہ حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ دوسری طرف روشانے جیسے پتھر کی ہو چکی تھی۔ اس میں ایسی بھی کیا کمی تھی جو ارمان اسے یوں آج سب کے سامنے ذلیل کر کر گیا تھا؟ وہ تو ساری عمر اب شاید اس کانفیڈنس سے نظریں ہی نہیں اٹھا سکتی جو کانفیڈنس اس کی شخصیت کا خاصہ تھی۔ اس کی ڈارک بلیک پرکشش آنکھوں سے موتیوں کی مانند آنسو گرنے لگے۔ وہ خاموش آنسو بہا رہی تھی، چہرہ جیسے لٹے کی مانند سفید ہو گیا تھا۔ ارہم اسے یوں روتا دیکھ بھاگ کر اس کے پاس آیا تھا۔ روشانہ کو یوں روتا دیکھ اس کا دل کٹ گیا تھا۔ اسے اپنے بھائی سے یہ امید نہ تھی۔ روش میری بات سنو، دیکھو پلیز ایسے مت رو، بھائی تمہارے قابل ہی نہیں تھے جو تمہاری اہمیت کو نہیں پہچان پائے، تم پلیز رو کر اپنی طبیعت خراب مت کرو۔ روشانے کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید ہوتا جا رہا تھا، آنسو جیسے آنکھوں سے موتیوں کی مانند بہہ کر گر رہے تھے۔ روش پلیز ایسے مت رو، مجھے تکلیف ہو رہی ہے تمہارے آنسوؤں سے۔ وہ گھٹنے کے بل بیٹھتا ہے اسے دلاسا دینے لگا۔ میں پانی لے کر آتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ روشنی کو پھندا لگتا ارہم پانی لینے بھاگا تھا۔ چھوٹی امی روش نے رو رو کر برا حال کر دیا ہے، پلیز اسے جا کر دیکھیں، اس کی طبیعت زیادہ خراب نہ ہو جائے، مہمان بھی الٹی سیدھی باتیں بنا رہے ہیں، انہیں پلیز اب واپس کر دیں۔ یوسف صاحب کی نظریں بے ساختہ ارہم پر پڑی تھی، وہ گہری سوچ میں ڈوب گئے۔ ارہم میرا بچہ، یوسف صاحب بہت محبت سے ارہم کے پاس گئے تھے۔ ارہم حیران نظروں سے یوسف صاحب کو دیکھ رہا تھا۔ جی ابو، میرے بچے، اگر آج تم سے کچھ مانگوں تو تم کیا منع تو نہیں کرو گے؟ وہ نہایت دکھ بھرے لہجے میں ارہم سے بولے تھے۔ ابو ایسے مت بولیں، مجھ سے جو بن پڑا میں کروں گا، تم میرے بیٹے ہو نا، میری بات کی اہمیت رکھو گے نا؟ وہ جیسے دوبارہ سوالیہ لہجے میں ارہم سے پوچھ رہے تھے۔ جی ابو بولیں، میرے بچے، روشانے سے شادی کر لو، تمہارا بے غیرت بھائی تو شادی سے بھاگ گیا، یہ تک نہ سوچا اس نے
کہ روشانہ اس گھر کی عزت تھی جو تھی، نہ صرف ہماری عزت بلکہ وہ روشانہ اور تمہارے چاچا چاچی کی عزت بھی دو کوڑی کی کر کے گیا ہے۔ میرے بچے میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، ہماری عزت رکھ لو۔ حسن صاحب اور رخسانہ بیگم کی مان بھری نظریں ارحم پر ٹکی ہوئی تھیں۔ انزش بیگم تو جیسے حال ہی میں نہ تھی۔ ارحم، میرے بچے میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں۔ اب کہ یوسف صاحب بے ساختہ ارحم کے آگے ہاتھ جوڑ گئے۔ ابو، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اس نے تڑپ کر یوسف صاحب کے ہاتھ کھولے تھے۔ اگر آپ سب کی خوشی اسی میں ہے تو مجھے روشانہ سے نکاح کرنے میں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ وہ رضامندی دیتا جیسے سب کی مشکل آسان کر گیا تھا۔ یوسف صاحب اسے گلے سے لگاتے رو پڑے تھے۔ میرے بچے، تم میرے وفادار بیٹے ہو، تم میرے پیارے بچے ہو۔ وہ اس کی پیشانی چومتے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر گئے تھے۔ ارحم بھی بے ساختہ یوسف صاحب کے گلے سے لگا تھا۔ ارحم اور روشانہ دونوں نکاح کے لیے بیٹھے تھے۔ نکاح بس شروع ہی ہونے والا تھا کہ رخسانہ بیگم اور حسن صاحب نے نہ جانے کیسے روشانہ کو اس نکاح کے لیے راضی کیا تھا، مگر جیسے بھی کیا تھا روشانہ اس نکاح کے لیے راضی ہو گئی تھی۔ اجازت ہے؟ مولوی صاحب نے حسن صاحب سے اجازت لی تھی۔ جی جی مولوی صاحب، بس بسم اللہ کریں۔ روشانہ بنت حسن، آپ کا نکاح ارحم ولد یوسف سے 50 لاکھ روپے حق مہر سکہ رائج الوقت طے کیا جاتا ہے۔ کہ آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اس نے اپنی بھیگی آنکھیں اٹھا کر رخسانہ بیگم کو دیکھا تھا۔ رخسانہ بیگم نرمی سے اسبات میں سر ہلا گئی تھی۔ قبول ہے، اس نے نظریں جھکا کر رضامندی دے دی تھی۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قبول ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قبول ہے۔ وہ 3 بار قبول ہے کہتی ارحم کو اپنا شوہر مان چکی تھی۔ مولوی صاحب اٹھ کر اب دوسری طرف جا رہے تھے۔ ارحم ولد یوسف، آپ کا نکاح روشانہ بنت حسن 50 لاکھ روپے حق سکہ مہر رائج الوقت طے کیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قبول ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قبول ہے۔ کیا آپ نے روشانہ حسن کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ جی میں نے قبول کیا۔ دونوں طرف سے جیسے مبارک سلامت کا شور گونج اٹھا تھا۔ جہاں تھوڑی دیر پہلے سناٹا تھا وہاں بے طرح مبارک سلامت کا شور گونج اٹھا تھا۔ یوسف صاحب اور حسن صاحب کے چہرے پر سچی خوشی تھی۔ رخسانہ بیگم روشانہ کو گلے سے لگاتی رو پڑی تھی۔ میری بچی، جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے۔ سمجھو تمہارے نصیب میں اللہ نے ارحم کو ہی لکھا تھا، اسی لیے آج تمہارا ہمسفر ارحم ہی بنا ہے۔ وہ اس کو گلے سے لگاتی اس کی پشت دھیرے دھیرے سے ہلانے لگی۔ روشانہ رخسانہ بیگم کے گلے سے لگتی پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ اپنی بے عزتی وہ چاہ کر بھی نہیں بھول پا رہی تھی۔ لوگ اسے کن نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ وہ اب تک لوگوں کی نظر نہیں بھول پائی تھی۔ بس بس میری بچی، اور مت رو، اللہ کی مرضی سمجھ کر ارحم کو اپنا شوہر مان لو، دیکھنا اللہ سب بہتر کرے گا۔ وہ دھیرے دھیرے اسے دلاسا دینے لگی۔ رخسانہ بیگم اور رنجش بیگم کافی دیر پہلے روشنی کو ارحم کے کمرے میں بٹھا کر جا چکی تھی۔ وہ ٹکر ٹکر سارا کمرہ دیکھنے میں مصروف تھی۔ اس کمرے میں وہ آج سے پہلے کتنے حق سے گھستی تھی نا کہ یہ اس کے دوست کا کمرہ تھا، اور آج وہ اس کا بھی کمرہ ہو چکا تھا۔ ارحم اس کا شوہر بن چکا تھا۔ اس نے خواب میں بھی کبھی یہ نہ سوچا تھا۔ بچپن سے ہی ارمان کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑا سنتے سنتے وہ نہ جانے کب اسے پسند کرنے لگی تھی۔ ارمان کا خیال آتے ہی دوبارہ اس کی سنہری آنکھوں کے آنسو روانہ ہوئے تھے۔ وہ ہچکیوں سے بیٹھی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ ارحم گارڈن میں کھڑا گہری سوچ میں گم تھا۔ روشانہ کو بچپن سے ہی اپنی دوست اور بھابھی کی نظر سے ہی دیکھا تھا، اور آج وہ اس کی بیوی بنی اس کے کمرے میں موجود تھی۔ اس نے کبھی نہ سوچا تھا کہ روشانہ کبھی اس کی بیوی بن جائے گی۔ وہ تو اپنی بھائی کی شادی میں گیا تھا، اسے کیا معلوم تھا کہ قدرت نے وہ اس کے بھائی کی نہیں بلکہ اس کی شادی بنا دی تھی۔ اسے وہاں کھڑا دیکھ رخسانہ بیگم اس کے پاس آئی تھی۔ تم اب تک کمرے میں نہیں گئے ارحم؟ آپ چھوٹی امی، آپ اس وقت یہاں کیا کر رہی ہیں؟ نہایت حیرت سے رخسانہ بیگم کو دیکھ رہا تھا۔ رات کے 1 بج رہے تھے۔ اس ٹائم تو سب سو چکے ہوتے تھے۔ آج ایسا کیا ہوا تھا جو سارے ہی اکٹھے ہوئے تھے؟ میرے بچے، مجھے پتا ہے تم دونوں پر ہی ایک طریقے سے دھماکہ ہوا ہے۔ بچپن سے تم نے بھی روشانہ کو اپنی بھابھی کی نظر سے ہی دیکھا تھا، مگر شاید اللہ کی مرضی یہی تھی، شاید اللہ نے روشانہ کے نصیب میں تمہیں ہی لکھا تھا۔ تم اللہ کے کہے کو مان لو میرے بچے، روشانہ کو اپنی بیوی قبول کر لو۔ وہ جیسے منت بھرے لہجے میں ارحم سے بولی تھی۔ جی جی چھوٹی امی، میں اللہ کا کہا قبول کر چکا ہوں، اور آپ یقین مانیں میں آپ کی بیٹی کو بہت خوش رکھوں گا۔ وہ ان کا ہاتھ تھامے انہیں یقین دلا رہا تھا۔ جاؤ میرے بچے، تمہارا انتظار کر رہی ہے روشانہ۔ جی بس جاتا ہوں، آپ جائیں آرام کریں۔ انزش بیگم کی بھی طبیعت بہت خراب تھی۔ انہیں اپنے لاڈلے بیٹے سے اس چیز کی امید نہ تھی۔ وہ بھاری قدم اٹھاتا اپنے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ کمرے میں پہنچ کر وہ ٹھٹک کر رکا تھا۔ کمرہ پورا گلاب کی پتیوں سے سجایا گیا تھا۔ بیڈ کے بیچوں بیچ بیٹھی روشانہ ہچکیوں سے رونے میں مصروف تھی۔ اسے دیکھ کر اس کے قدم تھمے تھے۔ اگلے لمحے وہ دھیمے دھیمے قدم اٹھاتا بیڈ پر آ کر بیٹھا تھا۔ روشانہ اب بھی رونے میں بری طرح مصروف تھی۔ وہ اس کو دیکھ کر افسوس میں سر ہلا کر رہ گیا تھا۔ اس کا بھائی اس ہیرے جیسی لڑکی کے قابل نہ تھا، اور وہ لڑکی اس کے بھائی کے لیے ہی ٹسے بہانے میں مصروف تھی۔ روش پلیز ایسے مت رو، رو رو کر تمہاری طبیعت خراب ہو جائے گی۔ سمجھو بھائی تمہارے قابل ہی نہیں تھے، اور ویسے بھی اللہ جو کرتا ہے اچھے کے لیے بھی کرتا ہے۔ وہ روشنی کے ہاتھ تھامتا بہت نرمی سے اسے سمجھا رہا تھا۔ تھوڑی سی نرمی ملنے پر روشانہ اس کے سینے سے لگتی پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔
अरहम उसके सीने से लगने पर साख्त हुआ था। दिल जैसे 900 की स्पीड से दौड़ा था। दिल ठहर ठहर कर बुरी तरह धड़क रहा था। दिल की ये अदा बेहद जालिम थी। अरहम, मुझ में ऐसी क्या कमी थी जो अरमान मुझे छोड़कर चले गए? बताओ मुझे। वो उसके साथ लगी उससे पूछ रही थी। ये लफ्ज सुनकर अरहम होश में आया था। उसका दिल कट गया था। मेरी जान, तुम में ऐसी कोई भी कमी नहीं है कि कोई तुम्हें रिजेक्ट करके चला जाए, बल्कि कमी भाई में थी जो अल्लाह ने तुम्हें उनसे दूर कर दिया। तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि अल्लाह ने तुम्हें इतना खूबसूरत हमसफर दिया है। अगले ही लम्हे वो फर्जी कॉलर झाड़ने लगा। अब वो अपने हाथ रोशानी की पुष्ट पर नहायत धीरे धीरे फेरते उसे दिलासा दे रहा था। रोशानी को जैसे ही अपनी पोजीशन का पता चला, वो तेजी से सुर्ख चेहरा लिए अरहम से दूर हुई थी। अब वो शर्मिंदगी से अपनी दोनों उंगलियां मरोड़ रही थी। अरहम जैसे उसकी कैफियत समझ रहा था। अगले ही लम्हे अरहम की रगे ज़राफ़त भड़की थी। वो झुककर रोशाने का चेहरा देखने लगा। उसको यूं अपनी तरफ देखता पाकर रोशाने सटपटाई थी। वैसे तुम इतनी भी बदसूरत नहीं हो जितना मुझे लगता था। तुम्हारे साथ गुजारा किया जा सकता है, वो शरारत से कहता दूर हुआ था। रोशाने ने उसे अपनी बिल्ली जैसी आंखों से घूरा था। अगले ही लम्हे वो तकिया उठाते जोर से अरहम को खींचकर मार गई थी। अरे अरे, मेरी माँ, मजाक कर रहा हूँ, बहुत प्यारी हो। माशाल्लाह, कसम से मेरा भाई अंधा था जो भाग गया, पर चलो, शायद अल्लाह ने ये खूबसूरत लड़की मेरे नसीब में लिखी थी, इसलिए तुम मेरे पास आ गई। और तुम बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ रोश, मैं कभी तुम्हें कोई तकलीफ नहीं पहुंचाऊंगा, बल्कि हर सिचुएशन में तुम्हारा बहुत साथ दूंगा। वो अपनी बातों से रोशाने का मूड जैसे हल्का फुल्का कर चुका था। अच्छा ये बताओ रोश, तुमने खाना खाया था? मेरे को तो बड़ी भूख लगी है। अफरा तफरी में खाना ही नहीं खा सका, तुम खाओगी? हाँ अरहम, मैंने भी खाना नहीं खाया था, प्लीज मेरे लिए भी ले आना। ओके, तुम चेंज करके इजी हो जाओ, मैं खाना लेकर आ जाता हूँ, मगर तब तक तुम्हारा ये सड़ा भूसा मुंह मुझे देखना ना पड़े, और तुम रोती हुई तो मुझे बिल्कुल भी नजर ना आओ। वो उसे उंगली उठाकर वार्न कर रहा था। ओके ओके बॉस, मैं नहीं रोऊंगी। वो हंसते हुए इस बात में सर हिला गई। अरहम भी मुस्कुराता हुआ बाहर निकला था। ऊपर वाला भी जैसे अपने फैसले पर मुतमईन था। रोशाना भी फ्रेश होकर बैठी ही थी कि क्लिक की आवाज के साथ दरवाजा खुलते अरहम खाना लेकर अंदर दाखिल हुआ था। रोशाना अरहम को देखते मुस्कुराई थी। उसे वाकई बेहद भूख लगी थी। वो भी जवाबी मुस्कुराहट पास करता उसके बेहद पास खाना लेकर बैठा था। क्या खाओगे रोश, बोलो, मैं निकाल कर देता हूँ। बस थोड़ी सी बिरयानी निकाल दो। रात हो रही है, इस टाइम ज्यादा खाना नहीं खाना चाहिए। हाँ, पर हमने रात का खाना थोड़ी खाया है, तो पेट भरकर ही खाओ, और खबरदार जो कम खाया, वरना मैं खुद अपने हाथों से खिलाऊंगा। ओके ओके, तुम निकालो, मैं खाती हूँ। वो प्लेट भरकर बिरयानी निकालते रोशाने के आगे रख गया था। रोशाना अब भी हैरत से अरहम का चेहरा देख रही थी, जो अब अपनी प्लेट में बिरयानी निकाल रहा था। अरहम, ये बहुत ज्यादा है, ये मैं नहीं खा सकती। बिल्कुल नहीं, तुम इतना ही खाओगी। रो रो कर पहले ही तुम अपनी काफी एनर्जी डाउन कर चुकी हो। ये तुम्हें खाना पड़ेगा, वरना मैं खिला दूंगा। अरहम जिद्दी लहजे में बोलता चम्मच से अपना खाना शुरू कर चुका था। रोशाना उसे घूरती हुई अपना खाना शुरू कर चुकी थी। वो दोनों खाना खा रहे थे। थोड़ा सा खाना खाकर रोशाने की जैसे बस हो गई थी। वो रात में इतना ज्यादा खाना खाने की आदी नहीं थी। वो थोड़ा सा ही खाकर प्लेट आगे खिसका गई। रोश, मैंने कहा था कि ये पूरा खत्म करना है तुम्हें। अरहम, बस प्लीज, मैं और नहीं खा सकती। तुम्हें खाना पड़ेगा, प्लीज अरहम। अच्छा ओके, मैं खिला देता हूँ। वो अगले ही लम्हे अपनी प्लेट रखकर रोशाने की प्लेट उठाकर उसे चम्मच भरकर उसके मुंह में आगे कर गया। रोशाना उसे चाह कर भी मना न कर सकी। बड़े होने के बाद कभी भी किसी ने भी उसे इतने प्यार से खाना नहीं खिलाया था। उसे अरहम का डांटना अच्छा लग रहा था। वो बेसाख्ता मुंह खोल गई। अरहम उसे आहिस्ता आहिस्ता खाना खिलाने लगा। वो बिना मना किए काफी खाना खा चुकी थी। पूरा खाना खिलाकर प्लेट साइड पर रखता, वो पानी का गिलास भरता उसके लबों से लगा गया था। उसके हाथ से पानी पीती रोशाना की नजर अब भी उसी पर टिकी हुई थी। अब वो खुद खाना खा रहा था। अपने ऊपर उसकी नजर गड़ी देखकर उसने सवाली नजरों से ईशान को देखा। क्या हो गया रोश, ऐसे क्यों देख रही हो? कुछ नहीं, बस देख रही हूँ, तुम बहुत अच्छे हो। उसके इस तरह कहने पर वो पेट पकड़कर हंस दिया था। तुम्हें आज मालूम हुआ है मैं अच्छा हूँ? मैं हमेशा से बहुत अच्छा हूँ। उसने अपने कॉलर अकड़ाए थे। शायद तुम्हें किसी ने ये नहीं कहा कि तुम बहुत खुशफहम हो। वो अगले लम्हे उसकी बेइज्जती करती उसकी खुशफहमी का गुब्बारा फाड़ गई थी। रोश, कसम से तुम बेहद बुरी हो। थोड़ी सी तारीफ करने में तुम्हारा क्या चला जाएगा? ओके ओके, कर देती हूँ, तुम बहुत अच्छी हो। अच्छा, फटाफट से मैं ये फिनिश कर लूँ, फिर हम दोनों एक मूवी देखते हैं अच्छी सी। तुम्हें सोना नहीं है? नहीं नहीं, मैं इतनी जल्दी नहीं सोता, इसीलिए तो इतनी देर तक सुबह सोते रहते थे कि उठाने पर भी नहीं उठते थे। ओहो, शुक्र अदा करो अल्लाह का, कि उठ जाता था, तुम्हें छोड़ने में ही जाता था, वो भी बिना लेट हुए। बस कभी कभार ही लेट करता था, वो हंसते हुए बोला था। रोशाने भी हंस दी थी। वो दोनों मूवी रूम में बैठे मूवी देखने में मसरूफ थे। बीच में अरहम जाकर पॉपकॉर्न फ्राई करके ले आया था। अब वो दोनों पॉपकॉर्न के साथ मूवी एंजॉय कर रहे थे। वो दोनों काफी निमाक के साथ मूवी देखने में मसरूफ थे कि अचानक ही मूवी में रोमांटिक सीन प्ले हुआ था। वो दोनों घबराकर एक दूसरे को देखने लगे थे।
रोशाना को अरहम से इस वक्त बेइंतहा शर्म आई थी। वो नजरें नीचे झुकाती अपनी उंगलियां मरोड़ने लगी। वैसे रोश, एक बात बोलूं? हाँ बोलो। वो नहायत धीमे लहजे में अरहम से बोली थी। तुम्हें पता है आज हमारी वेडिंग नाइट है, जो हमें अभी मनानी थी, और हम यहाँ बैठे मूवी एंजॉय कर रहे हैं। तो क्या कहती हो तुम? चलें मनाएं फिर वेडिंग नाइट? वो शरारत से रोशनी से बोला था। तुम बहुत बेशरम हो अरहम, नहायत बेशरम आदमी हो तुम। रोशाना शर्माती घरवाती उसे बेइंतहा सुना गई थी। अच्छा अच्छा, इजी हो जाओ, मजाक कर रहा हूँ, अरहम हंसता हुआ बोला। रोशाना भी इजी होती मूवी देखने लगी थी। काफी देर तक वो दोनों मूवी देखते रहे। मूवी देखते देखते उन दोनों को सुबह के 4 बज गए। रोशाना बमुश्किल जमाई लेते अरहम का चेहरा देख रही थी, जो दिमाग से अब भी मूवी देखने में मसरूफ था। अरहम, वो जमाई लेते हुए बोली थी। अरहम ने चौंक कर रोशाना को देखा था। बोलो रोश, आज के लिए इतना काफी नहीं है? अब सो जाते हैं। वो जमाई के दौरान बमुश्किल बोली थी। ठीक कह रही हो तुम, बहुत देर हो गई है, आ जाओ सोते हैं। वो एलईडी बंद करता उसे लिए बेड की तरफ बढ़ा था। उसकी जगह पर तकिया सेट करते हुए नरमी से रोशनी को वहां लेटाता, खुद दूसरी तरफ तकिया सेट करके लेटा था। रोशाना हैरत से उठकर बैठी थी। उसे उठा देख वो सवालिया नजरों से अरहम को देख रही थी। तुम यहाँ सो गए अरहम? हाँ तो और कहाँ सोऊं? ओ डोंट वरी, तुम बिल्कुल टेंशन मत लो, मैं तुम्हारे साथ कुछ नहीं करूंगा। तुम टेंशन फ्री होकर सो जाओ। बिल्कुल, मैं हाथ भी नहीं लगाऊंगा तुम्हें। उसकी इस तरह सफाई देने पर वो दिल खोलकर शर्मिंदा हुई थी। मेरा मतलब ये नहीं था अरहम, तुम्हारा मतलब जो भी था। इट्स ओके, मुझे बुरा नहीं लगा। अब सो जाओ, सुबह जल्दी उठना है। मुतमईन होती लेटी थी। वो भी लेट गया था। थोड़ी ही देर में रोशानी की गहरी होती सांसों से उससे मालूम हो गया था कि वो सो चुकी है। अरहम की आंखों से नींद अब भी कोसों दूर थी। वो करवट लेकर रोशाना की तरफ मुँह कर गया था। काले घने बाल तकिए पर बिखरे थे। रोने की वजह से चेहरा गुलाबी गुलाबी सा हो रहा था। मासूम बच्चों की तरह होठों को भींच कर सोई वो अरहम को बेहद हसीन लगी थी। 3-4 लटें रोशाना को नींद में तंग कर रही थी। वो उन्हें अपने हाथों से हटाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन शायद थकन की वजह से वो इतनी गहरी नींद में थी कि वो ढंग से इन लटों को हटा नहीं पा रही थी। अरहम ने नरमी से उन लटों को रोशाना के कान के पीछे उड़सा था। उसके बालों से आती महक अरहम के नथनों से टकराई थी। वो ना चाहते हुए भी रोशानी की तरफ देखने पर मजबूर हुआ था। झुककर उसके बालों की खुशबू को महसूस करता वो खुलकर मुस्कुराया था। उसे आज से पहले कोई भी खुशबू इस हद तक प्यारी नहीं लगी थी, जितनी रोज के बालों से उठती से वो खुशबू भाई थी। रोज, जिंदगी में कभी भी मैंने ये नहीं सोचा था कि तुम कभी यूं इस तरह मेरी बीवी के तौर पर मेरे कमरे में होगी। हमेशा तुम्हें दोस्त की नज़र से देखा, भाभी की नज़र से देखा, और अल्लाह ने आज तुम्हें मेरी बीवी बनाकर मेरे कमरे में भेज दिया। मैं यकीन नहीं कर सकता, मैं बयान नहीं कर सकता रोश कि मैं कितना खुशनसीब इंसान हूँ कि अल्लाह ने तुम्हें मेरे नसीब में लिखा है। ना चाहते हुए भी खुशी का एक आंसू उसकी आंखों से टूटकर तकिए पर गिरा था। उसने सटपटा कर फौरन उस आंसू को साफ किया था। वो नहीं जानता था कि ये दिल कब किस वक्त रोशनी की तरफ माइल हुआ था, मगर वो अब तक रोशनी का अपने सीने से लगना नहीं भूला था। शायद यही वो वक्त था जब रोशनी उसके दिल में जगह बनाती चली गई थी। वो अब तक रोशनी को अपने सीने से लगा महसूस कर रहा था। रोज, तुमने मुझे मुकम्मल कर दिया है। मैं तुम्हें नहीं बता सकता मैं कितना खुश हूँ। ना जाने ये मोहब्बत कहाँ से मेरे दिल में आन बसी है। कल तक इस दिल में कुछ नहीं था, और आज ऐसा लग रहा है कि इस दिल में सिर्फ तुम ही तुम हो। क्या इतनी आसानी से किसी पे दिल आ जाता है? 27 साल का हूँ रोज। दिल कभी यूं नहीं धड़का जैसे आज तुम्हारे लिए धड़क रहा है। इतनी थोड़ी सी देर में मुझे तुमसे कैसे मोहब्बत हो सकती है, कहने में भी अजीब लग रहा है रोज, पर शायद हमारे दरमियान का ये रिश्ता इस चीज को नॉर्मल जाहिर कर रहा है। वो झुककर उसकी पेशानी चूमता आंखें मूंद गया था। थोड़ी ही देर में वो दोनों वजूद दुनिया की तमाम फिक्रों को छोड़कर नींद की वादियों में गुम थे। सुबह अरम की आंख खुली थी। वो झटके से उठकर बैठता घड़ी की तरफ नजर दौड़ाता है। 11 बजे का टाइम देख वो जी भरकर शर्मिंदा हुआ था। उसने बराबर लेटी रोशनी पर नजर डाली। वो पुरसुकून अब भी सोने में मसरूफ थी। रोश, रोश उठो, देखो बहुत टाइम हो गया है, उठो। रोशनी, वो नरमी से उसका चेहरा थपथपाने लगा। रोशाना झटके से उठकर बैठी थी। 11 बज गए हैं रोश, सब पता नहीं क्या सोच रहे होंगे, हमें नीचे चलना चाहिए। वो नहायत शर्मिंदगी से बोला था। वो जानता था कि इसमें गलती उसी की थी। कल सोते सोते उन लोगों को बेहद देर हो गई थी। अरहम, सब तुम्हारी वजह से हुआ है, इसीलिए इतनी रात रात तक मूवी नहीं देखना चाहिए। ओके ओके मेरी माँ, समझ में आ गया मुझे। थोड़ा जल्दी उठ जाएंगे कल से। अभी तो फटाफट से तैयार हो, नीचे चलना है। हाँ बस होती हूँ। वो फटाफट बिस्तर से नीचे उतरती तैयार होने भागी थी। उसकी तेजियां देखते अरहम मुस्कुरा दिया था। वो जानता था कि बाहर अब उन्हें कितनी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। रोशाना शावर लेकर पिंक बाथ रोब गाउन में वॉशरूम से बाहर आई थी। वो अरहम को कमरे में देखकर बेतरह शर्मिंदा हुई थी। उसे अपना यूं आ जाना बुरी तरह शर्मिंदा कर रहा था। वो समझ रही थी कि शायद अरहम कमरे में ना हो। इट्स ओके रोश, कोई बात नहीं, मैं बस शावर लेने ही जा रहा था। वो उसे शर्मिंदा देखकर सफाई देता तेजी से वॉशरूम की तरफ बढ़ा था।
रोशाना की नजरों ने बहुत दूर तक अरहम की पुश्त का पीछा किया था। वो अपनी तैयारी को आखिरी टच दे रही थी कि इसी वक्त क्लिक की आवाज के साथ अरहम वॉशरूम से बाहर आया था। उसे देखकर वो अपनी जगह से टिल होकर रह गया था। बेबी पिंक कलर की शलवार कमीज में उसकी सुनहरी रंगत बेतरह खुल रही थी। लाइट लाइट सा मेकअप किए वो अपने हुस्न को और निखार चुकी थी। गुलाबी लबों पर लाइट पिंक सा लिप ग्लोस लगाए वो अपने होठों को मजीद गुलाबी कर चुकी थी। नाजुक सी ज्वेलरी पहने वो इस वक्त अरहम का दिल धड़का चुकी थी। लाइनर उठाती वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों को बंद करती एक अदा से अपनी आंखों पर लाइनर लगाने लगी। लाइनर लगाकर साइड पर रख दी थी। अब वो कंघा उठाए अपने लंबे घने बालों को कंघा करने में मसरूफ थी। उसने एक लम्हे के लिए भी पीछे मुड़कर अरहम को न देखा था, या शायद वो ये भी महसूस न कर पाई थी कि अरहम वॉशरूम से निकल चुका था। बालों को कंघा करके एक अदा से उन्हें अपने कमर पर डालती हुई पीछे मुड़ी थी। अरहम पत्थर बना रोशाना को तक रहा था। उसे यूं अपने आप को तकता देख रोशाना का चेहरा गुलाबी हुआ था। कैसी लग रही हूँ अरहम?" उसने घबराकर अरहम से पूछा था। उसके पूछने पर अरहम जैसे होश में आया था। धीमे धीमे कदम उठाता वो उसके बेहद पास आया था। "मेरी जानम लग रही हो।" वो नरमी से उसके चेहरे को थामता मोहब्बत से झुककर उसकी पेशानी चूमता अब उसके बालों की महक को महसूस कर रहा था। उसकी बालों की महक को महसूस करता वो नहायत धीरे से आईने के आगे खड़ा होता अपने बाल बनाने लगा। रोशाना अब तक वैसी ही साख खड़ी थी। ये क्या कह गया था वो शख्स उसे एक पल में अपना असीर बना चुका था। तैयार होकर पीछे मुड़ता अरहम अभी भी उसे वैसे ही खड़ा देखकर मुस्कुरा दिया था। "नीचे नहीं चलना रोश?" हाँ हाँ, चलो चलो, मैंने कब मना किया?" वो फौरन घबराई थी। "आ जाओ।" वो नरमी से उसका दुपट्टा सर पर देते उसका हाथ पकड़कर दरवाजे की जानिब बढ़ा था। वो दीवानी बनी उसको देखती उसके साथ खींचती चली गई थी। अस्सलाम वालेकुम। वो दोनों मुश्तरका सलाम करते चेयर घसीट कर बैठे थे। वालेकुम अस्सलाम। बहुत देर नहीं हो गई आते आते? अंजिश बेगम दोनों को देखकर मुस्कुराई थी। जी बस रात में आग थोड़ी देर से लगी थी। वो नहायत शर्मिंदा होते हुए बोला था। इट्स ओके बेटा, शर्मिंदा होने वाली कोई बात नहीं, हो जाता है, बैठ जाओ। यूसुफ साहब मुस्कुराते हुए बोले थे। हसन साहब और रुकैया बेगम रोशाना को मुस्कुराते देख बिल्कुल मुतमईन हो चुके थे। उन्हें अंदाजा हो गया था कि अल्लाह ने उनकी बेटी का नसीब बेहतरीन लिखा था। बचपन से ही अरहम एक बहुत सीधा और अच्छा बच्चा था, जबकि उसके आगे अरमान बेहद जिद्दी था। या तो उसकी फितरत में ही जिद थी, या माँ बाप के लाड प्यार ने उसे इतना बिगाड़ दिया था कि वो किसी की बात आसानी से नहीं सुनता था। उन्हें आज इल्म हो रहा था कि बेशक अल्लाह जो करता है अच्छा ही करता है। अरहम अरमान से 1000 गुना अच्छा था। हसन साहब ने बेसाख्तों पर देखकर अल्लाह का शुक्र अदा किया था। या अल्लाह मेरे मालिक, मेरे मौला, तेरा शुक्र किन लफ्ज़ों में अदा करूं? मैं नहीं जानता, पर मेरा तेरा शुक्र गुजार हूँ मेरे मौला कि तूने मेरी बेटी का नसीब बेहतरीन शख्स के साथ जोड़ा। उनकी आंखों भीगी थी। रुखसाना बेगम उनके कंधे पर हाथ रखती खामोश नजरों से उन्हें दिलासा दे रही थी। अरहम और रोशाना नाश्ता करके उठ गए थे। इससे पहले कि वो अपने कमरे की तरफ बढ़ते, अंजलिश बेगम और यूसुफ साहब ने दोनों को रोक लिया था। बेटा, हमने किसी वजह से वलीमा थोड़ा आगे कर दिया है, इसलिए वलीमा आज नहीं है। तुम लोग कहीं आउटिंग पे हो आओ और हम बच्ची को ले जाओ। घर रह रहकर दिल ऊब गया होगा इसका। जी अब्बू, ले जाऊंगा। तैयार हो जाऊं? रोज थोड़ी देर तक चलते हैं कहीं बाहर। वो रोशाना को कहता किसी काम से बाहर गया था। अल्लाह ने अरहम की शक्ल में हमें एक वफादार बेटा दे दिया। अंजिश बेगम, जिस बच्चे को हम बचपन से फर्माबरदार कहते आए थे, वो तो एक गैर मुस्लिम लड़की के लिए हमारी नाक काट कर चला गया। सोचता हूँ अगर अरहम ना होता उस रोज तो क्या होता हमारा, क्या होता रोशाने का। सही कहते हैं, अल्लाह ने अरहम देकर हमें जैसे तमाम दुखों का मदावा कर दिया। अंजिश बेगम यूसुफ साहब से कहती रो पड़ी थी। अरमान उनकी पहली और लाडली औलाद था। उसे भूलना इतना आसान काम नहीं था। वो दोनों फ्रेश होकर अब आउटिंग पर जा रहे थे। ब्लैक शलवार कमीज पर बालों को जेल से सेट किए अरहम बेहद खूबसूरत लग रहा था। ब्लैक कलर की शलवार कमीज में उसकी सुर्ख और सफेद रंगत चमक रही थी। सब आंखों में लाल डोरे तैर रहे थे। वो इतना हसीन लग रहा था कि रोशानी की नजर उस पर से नहीं हट रही थी। वो काफी देर से रोशानी की नजरें अपने ऊपर पड़ती महसूस कर रहा था। खैर है रोश, नजर लगाओगी क्या? वो शरारत से मुस्कुराते हुए बोला था। वो फौरन घबराते नजर झुका गई थी। वो पहले की तरह उसे बात बात पर मार नहीं सकती थी, क्योंकि अब वो उसका दोस्त नहीं था, बल्कि वो उसका शौहर बन चुका था और उसकी इज्जत उस पर फर्ज थी। नहीं, बस वैसे ही देख रही थी। देख लो, तुम्हारा ही शौहर हूँ, मना थोड़ी कर रहा। अगले लम्हे वो उसे पूरी संजीदगी से कहते ड्राइविंग करने में मसरूफ हो गया था। रोशानी की नजरें घूमती फिरती फिर से आराम पर आ गई थी। वो दोनों काफी देर से आउटिंग कर रहे थे। डिनर के बाद अब वो दोनों थोड़ी वॉक के लिए निकले थे। सर्दियों के दिन थे, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी। रोशाना दोनों हाथ अपने ऊपर लपेटती दांत जमाती चल रही थी। रोश, जब पता था सर्दी के दिन है तो शॉल या फिर स्वेटर क्यों नहीं पहना? अरहम नहायत संजीदगी से बोला था। भूल गई थी अरहम। अच्छा ये लो, कोई बात नहीं, ये पहन लो। वो फौरन से अपनी जैकेट उतारकर रोशाना को दे गया था। पर तुम क्या पहनोगे अरहम? इधर तो बहुत सर्दी है। इट्स ओके, मुझे इतनी सर्दी नहीं लगती, तुम पहन लो। रोशाना ने खामोशी से अरहम की जैकेट पहन ली थी। आउटिंग से आते ही अरहम निहायत थक गया था, तो आते ही फ्रेश होकर वो फौरन ही सो गया था, लेकिन नींद रोशाना की आंखों से कोसों दूर थी।
وہ نہ جانے کب سے بیٹھ کر ارہم کا چہرہ دیکھنے میں مصروف تھی۔ پتہ نہیں ارہم، میں نے ایسی کون سی نیکی کی تھی جس کی پاداش میں اللہ نے تمہیں میرے نصیب میں لکھ دیا۔ سوچتے ہی اس کی آواز شدت سے بھیگی تھی۔ کبھی کبھار سوچتی ہوں کہ کیا میں تمہارے قابل تھی، پر اللہ کا بہت بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ نے تمہیں میرے نصیب میں لکھا۔ تم ارمان سے بہت اچھے ہو، نہ جانے کب اور کس وقت تم مجھے اچھے لگنے لگے، مجھے تم سے محبت ہو گئی۔ پر سوچتی ہوں کہ اگر یہ محبت تھی تو وہ کیا تھی جو ارمان سے کی تھی؟ کیا وہ بس ایک پسندیدگی تھی یا یہ محرم رشتے کا کمال ہے کہ میں تمہارے علاوہ کسی اور کے بارے میں سوچ نہیں پا رہی؟ تم سے دور جانے کی کوشش کر رہی ہوں تو ایسا لگ رہا ہے جیسے تمہارے پاس ہی کھینچی چلی آ رہی ہوں۔ جانتی نہیں ہوں تمہیں میں ہی پسند ہوں یا کوئی اور، لیکن اتنا جانتی ہوں کہ تمہیں بھی اگر کوئی اور پسند ہوئی تو قسم سے مر جاؤں گی۔ قسم سے ارہم، تمہاری روش مر جائے گی۔ اس کی آنکھوں سے بے آواز آنسو نکل کر تکیے پر بہنے لگے۔ وہ سختی سے اپنے آنسو صاف کرتی آنکھیں مندے بستر پر لیٹی تھی۔ شادی کو 15 دن گزر چکے تھے۔ ارہم اور روشانے دونوں ایک دوسرے سے بے حد محبت کرنے لگے تھے، لیکن اظہار ابھی دونوں طرف سے ہی نہیں ہوا تھا، پر جانتے دونوں ہی تھے کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو کتنا پسند کرتے ہیں۔ آج ان کا ولیمہ تھا جو کہ خیر سے نمٹ گیا تھا۔ ارہم کے کمرے کو یوسف صاحب نے مکمل طور پر ڈیکوریٹ کروایا تھا۔ گلاب کی پتیوں سے سجا پورا کمرہ بے حد خوبصورت لگ رہا تھا۔ وہ خوبصورتی سے مسکراتے ارہم کا ویٹ کر رہی تھی کہ اسی اثنا میں کلک کی آواز کے ساتھ دروازہ کھولتا ارہم مسکراتے ہوئے اندر داخل ہوا۔ اسے دیکھ کر روشانہ بھی مسکرائی تھی۔ کیسی ہو روش؟ میں ٹھیک ہوں۔ ارہم، تم کیسے ہو؟ میں جی بالکل فٹ فاٹ ٹھیک ٹھاک، تمہارے سامنے ہی بیٹھا ہوں۔ روشانہ اسے دیکھتے مسکرائی تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ کھڑے ہوتے اپنا لمبا چوڑا ہاتھ روشانہ کی طرف بڑھا چکا تھا۔ آؤ روش، تمہیں کچھ دکھانا ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے ہاتھ بڑھاتے کھڑا تھا۔ روشانہ نے دھیرے سے اپنا نازک ہاتھ اس کی چوڑی ہتھیلی پر رکھا تھا۔ وہ دونوں دھیرے دھیرے قدم اٹھاتے ٹیرس کے اندر داخل ہوئے تھے۔ ٹیرس دیکھ کر وہ ساکت ہوئی تھی۔ پورا ٹیرس گلاب کی پتیوں سے سجا ہوا تھا۔ لائٹنگ بھی اتنی خوبصورت طریقے سے کی گئی تھی کہ اسے پہچان ہی نہ ہو پائی تھی کہ یہ انہی لوگوں کی ٹیرس تھی۔ بیچ میں گلاب کی پتیوں سے آئی لو یو جانم لکھا ہوا تھا۔ اس لفظ کو پڑھ کر روشانہ کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ ارہم اسے دیکھتا بھیگتی آنکھوں سے مسکرایا تھا۔ اب وہ روشانہ کا ہاتھ چھوڑتے آہستگی سے اپنا گٹار اٹھا کر لے آیا تھا۔ اس کی ٹون صحیح کرتے وہ اب گانا گا رہا تھا۔ تو ابتدا ہے تو انتہا، زباں پہ رہتا ورد تیرا، تو ہے زمین تو ہی ہے آسماں، تیرے سوا اب جانا کہاں، تو راستہ تو ہی ہے رہنما، تو ہی میرے خوابوں کا جہاں، تو ہی عبادت تو ہی دعا، ملا مجھے رب کی رضا سے۔ روشانہ بے ساختہ رو پڑی تھی۔ وہ خوبصورت آواز میں بے حد خوبصورت گانا گانے میں مصروف تھا۔ روشانہ کا دل بے طرح سے دھڑک رہا تھا۔ اب اظہار کی گھڑی آئی چاہتی تھی۔ جانے تو نہ جانے تیری باہوں میں ہم کو سکون ملے، مانے کیوں نہ مانے تیرے ہونے سے ہی دھڑکنیں یہ چلیں، تو جو ملا تو ساری خدائی ملی، ہر درد سے اس دل کو رہائی ملی، تجھ سے شروع اور تجھ ہی پہ ختم میری عاشقی، تو ابتدا ہے تو انتہا، زباں پہ رہتا ورد تیرا۔ ارہم گٹار رکھتا بھیگا سا ہنس دیا تھا۔ روشانہ بھی روتے روتے ہنس دی تھی۔ اب وہ دونوں دھیمے دھیمے قدم اٹھاتے ایک دوسرے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ دونوں ایک دوسرے کے بے حد پاس آ کر رک گئے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے اتنے پاس تھے کہ ارہم کی سانسیں روشانہ کے چہرے پہ محسوس ہو رہی تھیں۔ جانتی ہو جانم، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ تم کبھی میری بیوی بنو گی، پر جس دن اللہ نے یہ حلال رشتہ تمہارے اور میرے درمیان باندھا، میں اس روز پورے دل سے تمہارا ہو گیا۔ پہلے ہی دن تم میرا دل بری طرح دھڑکا چکی تھی۔ آہستہ آہستہ محبت ہوتی چلی گئی۔ میں نے خود کو روکنے کی کوشش کی پر رک نہ سکا۔ یہ دل تمہاری محبت میں پاگل ہوتا چلا گیا۔ اس کی بات پر روشانہ روتے روتے ہنس دی تھی۔ آئی لو یو ارہم، نہیں جانتی کب کیسے کس وقت کس سمے مجھے تم سے محبت ہو گئی، پر اتنی ہو گئی کہ حساب بھی نہیں ہے کہ کتنی ہے کتنی نہیں۔ میں نہیں جانتی کہ آگے کیا ہوگا، مگر اتنا جانتی ہوں کہ ایک لمحے بھی تمہاری روش تمہارے بغیر اب نہیں رہ سکتی۔ وہ کہتے کہتے رو پڑی تھی۔ ارہم کی آنکھوں سے بے ساختہ کئی آنسو نکل کر روشانہ کے بالوں پر گرے تھے۔ میں بھی تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا جنم، دل سے بے حد چاہنے لگا ہوں تمہیں، مر جاؤں گا تمہارے بغیر، وعدہ کرو ہمیشہ ہم ساتھ رہیں گے، ساتھ جئیں گے، ہنسی خوشی مر جائیں گے، اگر کبھی لڑائی ہو بھی گئی ہماری تو ہم 1 گھنٹے سے زیادہ ایک دوسرے سے ناراض نہیں رہیں گے، وعدہ کرو مجھ سے روش، وعدہ کرو جنم۔ میں وعدہ کرتی ہوں ارہم، کسی بھی حال میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ اس کی آنکھوں سے کئی آنسو نکلے تھے۔ ارہم نے محبت سے اس کے آنسوؤں کو اپنی انگلیوں سے صاف کیا تھا۔ آئی لو یو جنم۔ وہ شدت سے اسے اپنے سینے میں بھیج چکا تھا۔ جھک کر اس کی پیشانی کو چومتا اب وہ اس کے بالوں کی مہک محسوس کر رہا تھا۔ کئی آنسو نکل کر روشنی کے بالوں میں جذب ہو گئے تھے۔ نہ جانے وہ کون سی گھڑی تھی جب اللہ نے تمہیں میرے نصیب میں لکھ دیا۔ تمہیں پتہ ہے جنم، میں بہت خوش نصیب انسان ہوں جو تم میری بیوی ہو۔ وہ دوبارہ اس کی پیشانی چومتے ہوئے اس کو اپنے سینے میں بھیج گیا تھا۔ اس کے لمس پر روشانہ نے سکون سے آنکھیں موندی تھی۔ چاند بھی ان کے ملن پر کھل کر مسکرایا تھا۔
تو محبت کرنے والوں کو ہمسری مل چکی تھی۔ اب وہ دونوں ایک دوسرے کے ہمسفر تھے۔ زندگی کے ہر راستوں پر ان دونوں کو ہاتھ پکڑ کر قدم قدم ساتھ رکھ کر چلنا تھا۔ اوپر والا بھی اپنے فیصلے پر کھل کر مسکرایا تھا۔ تھینکس فار واچنگ۔